दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मास्टर मागा कासिम और द यूट्यूब चैनल खुशुमर खुश आमदीद मुगम और दखाने सईद रज़ा आगाम दोम दिगा सुबह अलवाल खत्म कदजना अमुतर की रोज़मर्रा मामूलात हस्ता सलाम अलैकी खैरियत वगैरह आगा जान गुफ्त कि माँ जोर नीम जान मदर्द ना चीज़ ना दिगा माँ गुफ्तुम की शायद दिगना कि अस्तना दिरोज कलो गश्ता इकोट रफ्तन पेशी बुदा और जुंजिबाज आमदन द टाउन रफ्तानी कना द जुलूस कैसा दिगा उन्होंने चीज़ कैसा शायद दिखना रहा गर्मी ज़्यादा बादशाह लेकिन माम गुमना गर्मी न ज़्यादा आगा कैसा चिम शुदा हो वो नकार की आगा में लगाना वो काला सफ़ेद वास्कट स्या हो माशाल्लाह इक़ादी बरुद दिगा कदम चिम बादशाह की यार चिम नकना आगा जान रहा कैसा ना अगर ना गर्मी में ना कैसे दिगा ज़्यादा में था ना और सिर्फ चिम ज़्यादा आगार कैसा ना चिम शुदा और आगा जान सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम आगा जान खुश आमदीद और माई बोले सलाम नबी और आगा जान दिरोज ची मसरूफियत शुमा बुद की शुमार दही हाल रसान कि माँ ख्याल कदम की खुदा खबर की ची नाजोरी बादशाह हम 2 मिनट जोर तैयार आगा रिशमिश कल कदा फामिदी मुया मुतर तैयार कदा फ़कत एक आइनक द चिम निया बैठे मो लिंजराफ्ती आईकोर में तो पैदल में खो पेशी बुद में देचाश मोदी ने 5 तारीख इमरोज प्रोडक्शन तारीख तबाल बंद है ना इमरोज अस्ता बाई हुकूमत शोज़ा तारीख डेटा बंद अस्ता मोबाइल चीज़ ज़मीर मो कदर कंजमर तंजीम मने लमदार रोड मा चेयरमैन इसको मुस्तरफ वज़ारा को हाँ ज़मीर तक मने सरियाब जिनाटोन मुख्तलिफ बलूचिस्तान हाँ ये तकरीबन 100 नफर अस्ते मने कंजमर तंजीम हाँ ज़मीर मशवरा करी कि भाई ब्याह खिलाफ सबाई हुकूमत ना केस दे कि भाई चरा हाँ बस ना आमी खबर मुझे कौन भाई बेचारा मेजर शहीद शुदा वंदार शहीद शुदा इंसान शहीद शुदा हाँ हालात खराब अस्ता बस वकीला शहीद शुद मुगा हाँ मोमी खबर मुझे मोती भाई यार जाए हालात खराब है तो मुँह लाकारा हाँ ये चाहो वगैरह बंद कर दिया हाँ ठीक है भाई मुझे इन लोगों का जुलूस है मार चेक हम लोगों का जुलूस है भाई ताहत जुलूस हम की मिसाल फैजाबाद गली या मुंज रोड आर बंद के लेकिन वो पदवाना बलूचा की एक्सरे राजमाई होना मादा भाई रोड़ा बंद औचर बंद भाई आप लोगों का गजान चिड़ी इमाम से ही नहीं जमीन तक उजदार मिसाल किस्ता कराची मुख्तलिफ शहरा दिया ना जो कमिश्नर गुफ्त की भाई बरिया ग्रोथ अली बंद है ना बरिया ग्रोथ सर बंद कर दी हमने ज़रा टोन जो भी समझने लगा रोड है ना इधर मतलब इनारा स्टेशी कमिश्नर को इचारा वो रनी तर सेल वाला मुझे अच्छी मुगा नुमाइंदा इतना तमाम हम दब वज़ीर दाखिले बलूचिस्तान अच्छी है तर्जुमान बिनार दे कटकड़े अदालत तो को नहीं इंसान अगजान आदम में खाए पूरी पूरी हुकूमत साजिश बिल्कुल ना ना अगजान ई कार की आगा सब शुमो मुनिन ना और शुमो का दिन और ई कार कस न में तना हो लेकिन मुनि तकरीबन सी आदम का जमान तंजीम मौजूद दिगा ना ठीक है कम शी सादा शुदा कम अजना बुढ़ा बड़े कुर्सियाश तब तो फुट सेक्शन ना मादा बने वीडियो का अपलोड कर देना मादा सही लेकिन जज अवल दफा की मोराफ के मित्र देखिन तक परेशान शुद बाबाई बुरोज ना चोचल सी आदम दो बत्ते 13 तारीख इमरोज इंज भाई 95 पर मादा बस इख्तियार शमो 5 मिनट सबर के मो स्टेशन ब्रेक गिरफ्तार वापस मायनी शी दिगा ना अवल दूसरा जो बाद में तब दूसरा जक्श बद्दी शुद बस दिगा चीफ साहब बलूचिस्तान साहब हमारे सरदार रवी हमारे ज़मीन कमिश्नर सुना भाई ची मसला है वो उम्मीद गुफ्ती की तालीम याफ्ता ज़रे ऑनलाइन हाँ अच्छा तालीम शी दुख्तरा और अमी तक पूरे बलूचिस्तान और मुक़द वकीलार अभी तक एक चीज़ व्हाट्सएप इशू करने मतलब दावा है वो मसले दिगा या फोन जरिए हाँ कारण में दिया वो मुझे सर कमिश्नर और मर्दुम तमाम ताम अंदर ना लازم को दस वफाक के स्टे हुकुम करा वो तो वफाक बस वफाक उनको तो बड़ा हुक्म वफाक बाश चेक्स मामी दो ऐसा यार हां दिगा बिचारी मर्दुम के सर पैकेज कदा पैकेज बना पैकेज करे फुल पैकेज कर देगा ना ये मकसद का भी है कि मैंने आईकोर्ट बलूचिस्तान हाँ मौजूद शुक्र खुदा एक सुबह बलूचिस्तान एक बेहतरीन आईकोर्ट बलूचिस्तान दरे सेशन जज साहब दरे मिसाल कचहरी दरे इसको ना बिल्कुल दहशतगर्दी अदालत दरे मिसाल इसको आईजी दरे इसको कमिश्नर दरे इसको एफआईआर दरे इसको
هر چیز مو داره بس مو دفعه مو چیکار داره دو دیگه نه فورسی سم مو زیاد است دیگه بالکل بالکل زما گبایی که است حالات خراب است از مو تار جایی که حالات خراب است و مو جایی که است اونار بند کنو ججم کو بسیار خوب گبست بالخصوص حواله زائرین ما گفت ما مثلا تو اینا می سپورتی حالات در گفت کی بایی که است چیزای همی مو سپورتی ده نمیتونی علاقه غجان دو ما پیش کی ما آمدم ار 20 قدم आगे मतलब उनके भाई सब एफसी वाला चेक पोस्ट है ना बिल्कुल सही है ना बिल्कुल बस दिखा मो कुछ भाई क्या था आन जाहिरीन अजमोरा में ना बोल रहा जुना को दिखा मो जाहिरीन खबर नहीं जज था हाँ कि भाई शुमो बात के खिलाफ उसना सूबाई हुकूमत एक दरखास्त में और दिन बाद मो जवाब अस्तु बनेगा केस की मने जिक्र शीन जिनी हालांकि मैं पूरी सोशल मीडिया आईडी से 10,000 मैं चंद दफा को तुम की सालारा नाकदार का क्या ही को भाई मैं दावा मुस्लिम खिलाफ सूबाई हुकूमत कि भाई शुमोचर ना बोलता ना सही बस ये मर्दुम खुद खबर नहीं सालारा मात नहीं उलमा की मर्दुम रमो बोलना आम इंसान आना दिगा अलग दिशा सेजदे मुहर्रम हमें जुलिस बीबी सकीना चंदुम बदल सेजदा सफर बदला सेजदा सफर इंसान माजर ने खाई दिगाले को बदल मेरा कट कदम ज्ञान भाई ये तब ना शामा इला कर भाई खादिम रंग गुफ्तु तुम भाई केस बिजन ना बजू गुफ्तान वो केस जदे तो भाई खादिम को इंचार्ज शिया कॉन्फ्रेंस बजमान की जदे चार खूब दिगा ना इकस पुलिस इकस लेवूज इकस एफसी पाक फौज मोइला बस के भाई मुताफिज भी दिगा नौकरी सरकार सूबाई हुकूमत दे 2 साल एक नफर बच्ची आजर मुख्तरी आजर मोर नौकरी ना लगा लेकिन सरफराज बच्ची खुद शी दूर पेश मीडिया तो खंड मुगबाई मो तमाम कौमार एक नजर नहीं करने लेकिन तो पार्सल 25 नादर नमरे बस्तान खलास कर लेकिन दारो नादरा नहीं है मने लमदार रोड नादरा नहीं है ठीक है ना पासपोर्ट ऑफिस नहीं है डीसी कोई क्या कहता लोकल मर्दम जोरना मुशक्कमी चीज़ आमोज जरूरत दर एक बड़े मर्दम मोगम होगी हाँ दिगा गजान एक मसला दिगम चीज़ आस्था कि मर्दम दराऊ मरम मैसेजेस मुना मिले व्हाट्सएप में कि 30,000 रुपया के सना कारवान वाला कट मना कि अला की कौल जिगना में ऐसा कि भाई मो शुमारा करबला मुबरी ठीक है ना और करबला के सना कि बुर्दा नशुद 40 बंद अस्ता लेकिन इगना 30,000 रुपया कट मनन और बस मुगन की मो कोचारा बस कि मो बुक कर दे पैसे जीरा मो कट मने हो दिगा दबारे जी शुमुची मुगन हाँ नमीतर माँ ज़्यादा तकरीबन सेरोस पेश बुद्धिगा बेचारे कुछ भाई बहुत पैसा रुपये रम पासपोर्ट खुला हम एक लग रुपये ब्याह की भाई तू दे ना बस ये गिरफ्तार बस हम 55,000 रुपया कट करा पैसा 55,000 रुपया कट करा बस पासपोर्ट से दे ना बस माँ गुफ्त में आ रही चल 55,000 कट करा ना मगर वो ऐसे राठी गिरफ्तार बाबा ये फालतू न गिरफ्तार माँ फालतू गिरफ्तार यार हाल माँ 2018 का जाने ने यकीन मुनी माँ दिशाओं दा मनी आईडी स्पोर्ट को गुफ्त ठीक है यार 15/8/2025 साल मेरे माँ 2018 यानी दरगाह काफिला में रखता हूँ बाद अभी तक 2018 मुकद कबलाई मुबारक कराची वाले नहीं कदजिए ममू तक 80,000 रुपये एक साल पेश मो रखते थे करबला 2023 साल मुझे 1 लाख रुपये रखते ठीक है यार लेकिन माँ तो यार ये मो मुजम्मत नहीं मसन मुझे शिकार बस बड़े मो हाँ तो बाद सरकार इजाजत न दे तो जा बस बुक मुनी ना हस्ता या ना कुछ तबार वज़ीर ईरान मिला उन्हें शुदा वज़ीर इराक़ी वज़ीर दाखिला कद वज़ीर दाखिले बलूचिस्तान ईरान इराक़ मिला उश्दा उना ऐलान न करा कि मो भाई इराक़ी वज़ीर दे मर्दुम रहना दिगाल मुझे खबर ये शायद ओरिजिनल वज़ीर बाशर या शायद ओरिजिनल वज़ीर नहीं है अज़मानी कंप्यूटर बदल मुशद दिगा इना खुदिंग तरह कदे इराक़ी दिगा ना शुमो में खाइन की इगना की मुगा सालारा कारवान वाला उनमु चीज़ें फीस की जमा कदा इगना गिरफ्तार फी नफर ना वो कागज़ अब पेश करना ना कि डब्ल्यूएसओ लिखा था कि भाई चंद कट कदा बोले वीज़ा इराक़ के था शुमो में खाइन मतलब शुमो कोई ना निशान नहीं मिला रसीद रबायत बैरा पेश करना ना वो 20,000 रुपया मिसाल हिसाब पौंड बुकी या डॉलर बुकी ना इना हिसाब 20,000 या 15,000 दादा बस वो मेरे रसीद निशान मिला बैठ रसीद निशान मिला तो शिका सादे तू फमी गबरम को बस बुकिंग कर दे कंडक्टर मुगा ड्राइवर मुगा मोहिर दरे मोजेब को भी मिसाल है गबन हाली माँ खीर मुगा मगाजान कि भाई अवल सालारा खूब ट्रेच जज मुका ठीक है ना तो भाई चीज़ शुमो फिदाइश करबला मोरिन लेकिन शुमो तो कुना हाली 1 लाख मनी 1 लाख 80,000 है ना मोरा मेहमान बचत बुध बराए हम ज़ियारत
اما بارها گفتم هم تجارت دو ملک را آدم مورا تجارت همونا بسیار فایده هر کس ایرانی بخوره عراقی بخوره بای از خود ما بخوره نه وری حقیقت خموسی ده فرفته خمینه از خود ما مور برده ور خورده این تر دوری وقت چایم بده که بای دیگو بس چی خراب شده نقصان کده آقا جان چی گیا نه لیکن بیمار دخمونی برادر جان زمان که است که ایران ویزن داده یا مثال عراق ویزن داده تو 35,000 کا خرچ کنی نه ما مزمت منو باید تو پس که 20,000 بود یا 18,000 بود امور خرچ میکنی باقی پیسه مردم را میده صحیح دیگه آدم پیش از کی بوده دادرسی کنه در این معامله کیسا کی جان نال تو خونه گردیست کی چیکار موشه که برادر جان زمان اینا اول باید خوب احتجاج میکرد اول سالارا خود خربور دا بعد مسلمین علی الله ما سیداج شریمت موسوی ناز امدبلیم تعلق شاه علامه ولای جعفری است ناز امدبلیم خود از نه بستاد رضایلی مبره نه مبره و بینا امیر گفت که برادر ایگو اعلان مکد بار کی ایگو پارتی سیاست نیست نیه ای رای امام است رای امام بود بزو اینجک دن عالمی غازی عباس علمدار میشه ٹھیک ہے نا لیکن اینا فوٹی علامہ رجال ناصر ده امدبلیم کلان فوشتر شده صحیح ہے نا بعض امی تر ساتھ عوامی زائرین از پوری پاکستان اندر دینام ده در نشیش بعضو کی تیر مشا جان هیچ کار مشا کی بھئی مثال شیعہ کنفرنس کی در پوری پاکستان شیعہ کنفرنس نہیں ہے خب اینام کی استا مو سنی علامہ رجال ناصر توقنو و تو مگی بھئی معادن سیاستدان من شیعہ کنفرنس نمیده تو سونا دو شب توقنو وقتی کمی تمام سالا را پیش کنسولت ایران مورا میشنا اونام گشمو کین ماش مورج نمیشناسم ما اگر مبودم نه بچام پاتای ذوالفقار علی بوتو والا امیر تر برادر مرتضی میرزا ایرانی پرتاو مقدم آقا بلند شو برو تهران برو که تو مورا نمیشناسی مو سالا زایرین مبری نه آقا جان یک گبه دیگه نه بالکل آقا ما شما رو پول میدم شما رو ویزا میدیم باز تو گفتی پیش از کی برو کن تعلق د موشیا کانفرنس میگره کی کربلای خادم خود ذکر سپورتین چارج است بسیار کلان آدم است باید صدر عاشق کربلای خادم دایرکت کور کماندر تا دوزالا کم لیکن اینا یک احتجاج پیش ڈی سی آفیس کمشنر آفیس نکرد خب امیتر آقا جان خرطار تا زبشین استاف کوچا بند شد بس ما شماری بگم آره سکوچی خود هم تمام دیچا بند بود موکی کیس زدی نه هستا یا نه بودید که اینا سوستا برای دایم بستا ازنار بند مونده ما خمیر واش شما میدم که بایی اگر شما سال دیگه من میتر بگم شما نبرین مردم را سال دیگه ای بستا رکی است نه کس دنیم قیمت هم نمیگره ما خمیر میگم شما بستا ایک سودا کنید چرا شجاعت و دلیری منشون ما از خاطری چنگی مافیا بجلی گیز روڈی بائی پاس مقد موٹرسائیکل کو بند کر اینام چلو بھائی بس پر اگر نمی اوڈے احتجاج کو مکدر احتجاج مکدر اور احتجاج نہ کر آغا جان کلانا ازنا حکومت بلوچستان سفارت ایران گب گفتہ نہ تلستا انجی پنج کلان علماء کونسل وعد مسلمین شیعہ کنفرنس عوام الناس زائرین تمام اینا ناکام شو حاضر مردم اس کو 65 مو ریکارڈ دے پاکستان را آزاد کر ہاں بس سیاسی پارٹیاں یک نفر دبرے زائرین روز الیکشن مکمل 24 گھنٹہ نوکری عوام است تمام سیاسی پارٹیاں هیچ کس گپ نہ گفت آقا جان سوائے ازمہ کی مصد دفعہ اگر آواز بال نہ کرے 5 دفعہ آواز بال کرے بالکل آقا جان سر مهربانی آقا جان بسیار خوب گپ زدین شما اور از شماری سوشل ورکر اگر دو چار دانه دیگه من حاضر قوم بود دیگه هیچ مسئله مسائل نمومندک لیکن افسوس ہے کہ شما در میدان کے سر شما پیش هستین آقا جان اور مو برای سلامتی شما صحت تندرستی شما دعاگو هستی خدا شما رو کستانه صحت تندرستی بده جور باشین آقا جان باید مردم دوست کنه مخ کارکونی سماجی کارکونی لیکن نه مردم خود چه برای کار از خود کو ساتھ نمیره پیش نمایه هستا یا نه اینا خود کو لیڈر میگره سبلی دوامونن دیگه مونن و بینا که حکومت ششتا گپ گفته نمیتونه جور باشین آقا جور باشین